खलील भाई की तरफ से मंगल बाजार ऑफर लगने जा रही है। नागरा बीतल जो सहीवाल की फास्ट टाइमर 2 से 3 महीने वाली गब्बन बकरियों की लाट है और इस तरह की लाटें वही लेके जाते हैं जो मेरे पर भी खुश नसीब होते हैं और जो नए दोस्त गरीब हैं या बेरोजगार हैं वो इस तरह की लाट आप परचेजिंग कर लें तो मैं आपको खुश नसीब समझूंगा। आज मेरे पर भी 6 तारीख है और 7वां महीना साल 2026 जो आज आपको मैं कीमत देने जा रहा हूं। अगर इस तरह की कीमत भी देंगे तो ये सारी बकरियां आपको मैंने फ्री देनी है। लाट भी छोटी है और रेट भी बड़ा सस्ता होने वाला है। एक इसके अंदर ब्रीडर बकरा ये नागरा बीतल आपके सामने देख रहे हैं और बाकी माशाल्लाह मेरे पर भी कुल टोटल फास्ट टाइमर 2 महीने वाली 10 अदद गब्बन बकरियां। ये ऐसी नस्ल है आप इनको सर्द इलाके में पालें, आप इनको गर्म इलाके में पालें, आप इनको चराई पे पालें, ये हर जगह पे मेरे पर भी पलने वाली ब्रीड है। और दूध के वाले से बात की जाए तो 2 लीटर से लेकर 4 लीटर दूध भी देती हैं और अगर बच्चों के वाले से बात की तो कम से कम 2 बच्चे और ज्यादा से ज्यादा 4 बच्चे देने वाली ये मैं आप दोस्तों को मेरे पर भी बकरियां दिखाने जा रहा हूँ। जो दोस्त लेना चाहते हैं जल्दी राब्ता करेंगे, बयाना टोकन लगवाएंगे तो आप इस लाड़ के मालिक होंगे। बाकी राब्ता नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ होंगे, एक मेरा नंबर होगा और एक मेरे छोटे भाई का नंबर होगा। छोटी लाट इस वजह से करके बनाता हूँ हर अमीर गरीब खरीदारी कर सके। बाकी अगर इसके अलावा आपको और बकरियां चाहिए, दूध वाली बकरियां, बच्चों वाली बकरियां या इस नस्ल का और माल चाहिए तो आप खलील भाई के साथ रब्ता करें। चीजें भी अच्छी होंगी और रेट भी इंशाल्लाह मेरे पर भी सस्ता होगा। बाकी वैक्सीन भी हो चुकी है, कोई बकरी बीमार होगी, दांगी होगी वो भी हमारी है। वीडियो आप हमारी आराम से देखते रहें, इंशाल्लाह सारे जानवर आपको एक एक करके भी दिखाऊंगा और वीडियो के अंदर में सारे जानवर चला पिला के भी दिखाऊंगा। सिर्फ इसके ऊपर 1 साल आप मेहनत कर रहे हैं ना, कम से कम मैं आपको इसके अंदर आपको घर बैठे 40 लाख रुपए की बचत होनी है। तो आप कमेंट करेंगे खलील भाई किस तरह होनी है, ये पूरी डिटेल के साथ आज इंशाल्लाह खलील भाई की वीडियो होगी। बाकी अगर आप उसने गोट फार्मिंग करना चाहते हैं आप मेरे से रहनुमाई लाजमी क्या करें कि कौन सी बकरियां पालें और कितने जनों से काम स्टार्ट करें। गोट फार्मिंग करने का तरीका ये क्योंकि हमारा काम कारोबार दादा परदादा से है तो आप मेरे साथ रब्ता करेंगे तो इंशाल्लाह 100 में से 100% आप फार्मिंग में कामयाब होंगे। पहले भाई क्या कहता हूँ रेट भी सुनते जाएं और अपना बाकी ये माशाल्लाह मेरे पर भी आपके सामने भाई कैमरे की वीडियो और ये माशाल्लाह मेरे पर भी कुल टोटल दोबारा बता रहा हूँ 11 जानवरों की लाट है। और सबसे पहले ये मैंने जो ब्रीडर ऐड किया ना पहले आप बकरे का दीदार कर लें और जो बकरियों की कीमत होगी मेरे पर भी ब्रीडर भी आपको मैंने उसी कीमत में देना है। जो गब्बन बकरी होती ना सबसे पहले आप इनकी हवाने चेक कर लें। ये फर्स्ट टाइमर गब्बन पट है माशाल्लाह से और ये जो ना 3 महीने से मतलब ज्यादा की है। ये देखिए माशाल्लाह कोई इसके अंदर सेकंड टाइमर नहीं है। और आज 50 बकरियों की लाड़ में से मैंने सिर्फ 11 जानवर छांटी गए। एक तो जो मुझे कन्फर्म बकरियां गब्बन लगी हैं और बाकी नस्ल और क्वालिटी आप चेक कर लें। ऐसी चीजें देखने को कम ही मिलती है लेकिन जो दोस्त लेना चाहते हैं जल्दी रब्ता करेंगे तो इस लाड़ के मालिक को सारी माशाल्लाह से आप पट्टे वगैरह चेक कर लें और आपको चारा वगैरह भी खिला के दिखा रहे हैं। बाकी बीमार होगी जानवर आए वाला होगा तो वो भी हमारा मेरे पर भी वो आपका नहीं है। बाकी आज आप दोस्तों को एक फार्म का बना बनाया मेरे पर भी मैं रिवार्ड देने जा रहा हूँ। ना इनका रेट कोई मेरे पर भी 50,000 रुपया है, ना कोई 46,000 है, ना 45,000 है, ना 44,000 है। सिर्फ 43,000 पुट्ठे के हिसाब से आपको सारा लाड़ दूंगा। और ये तकरीबन अकेला पकड़ लेना चाहते हैं ये 70,000 रुपये वाला। लेकिन आज की जो मेरी ऑफर है आपको ब्रीडर भी मेरे पर भी मैं बकरियों के रेट में दे रहा हूँ। अगर आपको इसमें से 2 चाहिए 1 चाहिए तो वो आप मेरे साथ रब्ता कर सकते हैं तो लेकिन उनकी कीमत लाड़ की बनिस्बत थोड़ी सी ज्यादा पड़ेगी। जो 2 लाड़ लेता ना वो फायदे में रहता है। 4,73,000 रुपए के अंदर आपको ये पूरा लाड़ मेरे पर मिल जाएगा। जब आपकी इंशाल्लाह तैयार होगी ना या 2 बच्चे बकरी देती ना तो सिर्फ आपकी 2 से 3 बकरियों के पैसे होंगे। बाकी सारे का सारा माल आपका फ्री है। भाई शौक तो हर बंदे का होता है कि बिजनेस करना है, पैसा कमाना चाहते हैं लेकिन क्वालिटी वाला माल लिया करें। जब मेहनत करें आपकी मेहनत ज़ाया ना हो और जब इस तरह की चीजें फार्म पे डेरे पे रखते ना तो इंशाल्लाह लोग आपका माल मेरे पर भी देखने आएंगे। ये भी मैं आपको बता रहा हूँ और सारे जानवर आपको एक एक करके भी चेक करता हूँ। और जितने भी दोस्त मेरे ओवरसीज पाकिस्तान से बाहर वीडियो देख रहे ना, अगर कोई भी आपका अजीज हो गया, रिश्तेदार हो गया, अगर कोई भाई मेरे बेरोजगार है ना तो उनको इस तरह का एक लाट परचेजिंग करवा के दे दें। एक तो आपका पैसा बचेगा, कीमती टाइम भी बचेगा। अगर वो आवारा घूमते हैं तो वो भी नहीं घूमेंगे क्योंकि इसके अंदर ऐसा मेरे पर भी बकरियों में नशा ना
کہ کیونکہ یہ ہمارے نبیوں نے پالی ہوئے. ایک تو آپ کے گھر میں برکت ہوتی رہے گی، دوسرا آپ کی رزق کی تنگی دور ہوگی، تیسرا یہ ماشاءاللہ سے ثواب والا کام ہے. آپ کے پاس میل تیار ہوں وہ آپ قربانی کے لیے رکھتے جائیں. آپ کے پاس جو بکریاں ہیں آپ ان سے گوٹ فارمنگ کرتے رہیں. یہ اگر آپ کی 10 بکریاں 2 بچوں کا بھی حساب لگے نا تو 10 بکریوں سے پہلے سوئے پہ آپ کے 20 بچے ہوں گے، اور جب دوسرے سوئے پہ 2 بچے نا تو آپ کا 40 بچہ ہوگا. یہ ایسی نسل ہے ماشاءاللہ 12 اور 14 ماہ کے اندر ماشاءاللہ بھائی میرے 2 سوئے کرنے والی بریڈ ہے. باقی اگر اس کے علاوہ منڈی سے جانور پرچیزنگ کرنا چاہتے ہیں خلیل بھائی کو یاد کریں، فارم سے جانور لینا چاہتے ہیں خلیل بھائی کو یاد کریں. باقی جتنا میرے سے کارپوریٹ تعاون ہوگا وہ میں آپ کے ساتھ کروں گا. باقی ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ فراڈی اور دھوکے بعد بندوں سے خدا را بچ جائیں. یہ اس طرح کی پٹھیں آپ کو دکھائیں گے، کوئی ریٹ آپ کو بولے گا 20,000 روپیہ، کوئی بولے گا 22,000 روپیہ، کوئی آپ کو بولے گا 25,000 روپیہ. بھائی میرے وہ سراسر فراڈ ہوتا ہے، وہ دھوکہ کرتے ہیں، وہ فیک ریٹ بتاتے ہیں. تو خدا را ان سے بچیں. تو آپ ایک لیگل بندے کے ساتھ رابطہ کریں. اور ایک پٹ کا جو زندہ لائیو وزن ہے 35 کلو سے لے کر اور ماشاءاللہ میرے پر بھی 40 کلو ہے. یہ ہمارا فارم ہے، اس سائڈ کے اوپر اگر آپ چلے جاتے ہیں مکھی جنی بکریاں، بیتل بکریاں، ٹیڈی بکریاں، ہر طرح کا مال ہوتا ہے. چھوٹی لاٹ اس وجہ سے بناتا ہوں، دوبارہ بھی آپ کو بتا رہا ہوں تاکہ ہر جو نئے دوست ہیں نا چھوٹی لاٹ لے کے اور اس کے اندر میرے پر بھی بڑی بچت کرتے ہیں. ابھی آپ کو تھوڑا سا چارہ وغیرہ بھی کھلا کے دکھاتا ہوں اور ساری پٹھے میں آپ کو ایک ایک کر کے جاتا ہوں تاکہ ویڈیو لمبی نہ ہو. اور اس کے اندر کوئی 50 والی پٹ ہے، کوئی 40 والی ہے، کوئی مطلب 55,000 روپے والی ہے. لیکن جب آپ لاڈ میں لیتے نا تو وہ چیز آپ کو وارے. یہ 3.5 مہینے سے اوپر کی پٹ ہے لیکن یہ قیمت زیادہ ہے. باقی چھوٹی پٹھے لیں گے، نقص والا مال لیں گے، دوگلا مال لیں گے تو اس کے اوپر اپنی محنت ضائع برباد کرتے رہیں گے. چیزیں لینی ہیں کوالٹی وائز، کیونکہ پیسہ بھائی میرے آپ نے ایک بار لگانا ہے، بار بار نہیں لگانا. ابھی سارے جانور ایک ایک کر دیتا ہوں کیونکہ گرمی بھی کافی زیادہ آپ کو پتہ ہے. یہ صرف آپ دوستوں کی محنت کی وجہ سے میں ایک ایک کر کے جانور دکھاؤں گا اور آپ کو اچھی معلومات ملے اور آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ خلیل بھی ہمیں جانور کون سی نسل کے دکھا رہے ہیں اور ریٹ کیسا دے رہے ہیں یہ آپ کو بتاتا ہوں. تو سب سے پہلے ماشاءاللہ سے میں آپ کو بریڈر بکرا چیک کروا رہا ہوں. سارے جانور آپ کو ایک ایک کر کے دکھاؤں گا، صرف ویڈیو آپ ہماری مکمل دیکھتے رہیں. یہ سب سے پہلے آپ بکرے کے ماشاءاللہ چپے سینگ آپ چیک کر لیں، یہ اوریجنل چیز کی پہچان ہوتی ہے. اور بریڈر بھی ماشاءاللہ سے دانتوں کے اندر ابھی 2 دانتوں ہے. ٹھیک ہے، اکیلا کی قیمت 70,000 روپے لگے. ابھی آپ کو میں 2 نمبر دکھاتا ہوں. ٹھیک ہے، لے جا اس کو. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 2 کے اوپر پاٹ. لیکن یہ پاٹ بکرے سے میں نے آپ کو پہلے دکھانی تھی، لیکن آپ ساری پٹھیں چیک کرتے جائیں. ایک تو کوالٹی آپ چیک کرنی ہے اور دوسرے نمبر پہ نسل. اگر آپ نے پیور چیز لینا چاہتے ہیں نا تو یہ ہوتی ہے پیور چیز، سنگ بالکل چپے اور اوریجنل جو ناگرا بیتل سیوال کی بکریاں ہوتی ہیں. باقی بکریاں دوبارہ بھی آپ بتا رہا ہوں 14 اور 16 ماہ ان کی عمر ہے، زیادہ مطلب بڑی کوئی پٹ نہیں ہے. اکیلی آپ یہ لینا چاہتے ہیں یہ میں نے آپ کو فائنل دینی ہے 55,000 روپے کے اندر. لیکن جب آپ اس لاٹ پرچیزنگ کرتے ہیں نا اس کے اندر آپ کو ریٹ مناسب پڑتا ہے. ابھی آپ کو 3 نمبر کہتا ہوں، لے جسمیل بھائی. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر پٹ. انمول تحفے نکالے بھائی میرے، آج آپ نے میلہ لازمی لوٹنا. اس طرح کی چیزیں یہ آپ فیس میں قریب سے دکھا رہا ہوں. یہ ہوتے اوریجنل ناگرا سنگ، بالکل چپے ہوں گے، بڑے سنگ نہیں ہوں گے، بالکل کوالٹی والے چھوٹے چھوٹے سنگ ہوں گے. یہ اوریجنل چیز کی اگر آپ دوست نے پہچان کرنی ہے تو یہ میں آپ کو چیک کروا رہا ہوں. ٹھیک ہے، یہ نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر. ابھی میں آپ کو 4 نمبر کہتا ہوں، لے جب اس کو. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 4 کے اوپر پاٹ. ٹھیک ہے، ساری پٹھیں آپ چیک کر رہے ہیں اوریجنل کوالٹی کے. ایک تو پیٹ بھی آپ ماشاءاللہ سے اس پٹ کا آپ چیک کر لیں. ٹھیک ہے، یہ بھی آپ اکیلے لینا چاہتے ہیں یہ میں نے آپ کو دینی ہے 48,000 روپے کے اندر. ٹھیک ہے، لاڈ میں لیں گے تو 43,000 روپے کے حساب سے. گوشت کا بھی حساب لگائے پھر بھی آج آپ کو سستے پیسوں میں دے رہا ہوں. لے جا میرے بیس کو. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 5 کے اوپر پاٹ. بھی آپ کو جلدی سے دکھاؤں گا تاکہ ویڈیو زیادہ نہ بنے. ایک تو گلابی فیس ماشاءاللہ ناگرا بیتل پاٹ کا آپ چیک کریں اور خوبصورتی. یہ چیزیں ماشاءاللہ سے لے لینا، آپ کو پتہ چلے گا کوئی ہم نے چیز لی ہے. لے جب اس کو. اور یہ ماشاءاللہ خوبصورتی میں بے مثال چیز آپ کو دیکھو نمبر آ رہی ہے 6 کے اوپر پاٹ. سینگ اور کان اور کلر آپ چیک کریے. اوریجنل ناگرا بیتل بکریاں لینا چاہتے ہیں نا میرے سے لے یا کسی اور سے لیں، لیکن ویڈیو میں چیزیں آپ دیکھ لیں کہ آپ نے اس طرح کی ناگرا بیتل بکریاں لینی ہے. ٹھیک ہے، یہ 6 نمبر پہ آ رہی ہے. آپ 1-2 کی سکرین شاٹ بھیج دیں تو وہ بھی ہم آپ کو دے دیں گے. لے جا اس کو. اور یہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 7 کے اوپر پاٹ تاکہ ابھی ویڈیو زیادہ نہ بنے اور میں آپ دوستوں کو جلدی سے چیک کرا تاکہ مزید ویڈیو لمبی نہ بنے اور آپ دوست ہمیں پھر شکایت کرتے ہیں. 7 پہ آ ابھی آپ کو 8 نمبر کہتا ہوں. لے اب اس کو. اور یہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 8 کے اوپر پاٹ. ٹھیک ہے، آپ اس کی بھی خوبصورتی آپ چیک کریں. اور یہ دیکھیں یہ 8 پہ آ رہی ہے. ابھی آپ کو 9 نمبر کہتا ہوں. لے جب اس کو. اور یہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے
9 के ऊपर, ठीक है। ये माशाल्लाह तकरीबन 3.5 महीने की ये तैयार हो चुकी है अभी माशाल्लाह से। 1 या 1.5 महीने बाद ये बच्चे देगी। 9 प्यारी है, अकेली आप लेना चाहते हैं, ये हमने आपको देनी है 55,000 रुपए की ना, ठीक है, ले जाओ इसको। और ये मेरे पर भी नंबर आ रही है 10 के ऊपर, ठीक है। अभी एक रह गया वो दिखाता हूँ। ये भी माशाल्लाह लाल नागरा बीतल में आती है, गुलाबी फेस, बाकी लाल कलर और खूबसूरती आप चेक कर ले अभी इसको। और ये अबला के एक मैंने नागरा बीतल अबला के अंदर डाली शौक के लिए 11 नंबर पे आ रही है, लेकिन ये सबसे बेमिसाल चीज़ है, ये फेस और क्वालिटी आप चेक करें। अभी आपको पूरी लाट एक साथ दिखाता हूँ। अच्छा, तो माशाल्लाह मेरे पर भी अभी वीडियो के एंड में मैं आपको लाट चला पिला के भी दिखाता हूँ। और मेरे पर भी दोबारा भी आपकी कीमत 4,73,000 रुपए के अंदर आपको माशाल्लाह पूरी लाट देंगे। जो दोस्त लेना चाहते हैं जल्दी रब्ता करें, बाकी चला पिला के आप सारा माल चेक कर लें, इन्हें वापस लेके जा भाई। और अभी वीडियो के एंड में रिक्वेस्ट, ज्यादा वीडियो को लाइक कमेंट शेयर में आपने कंजूसी बिल्कुल नहीं करनी। 4,73,000 रुपए के अंदर पूरा लाट दें, आराम से चला दे। दोबारा भी आप माशाल्लाह एक एक पार्ट को चेक कर लें, ये देखें माशाल्लाह।